बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक रुमाल का अमल, ये रुमाल तो नहीं है, एक छोटी सी टाकी है जी, लेकिन ये है रुमाल ही है। वैसे अब ख़राब हो गया, ठीक है। मेरे पास यही था तो मैंने कहा आपको बताऊं। गुजरा ज़माना 35 साल पुरानी मैं आपको बात बता रहा हूँ कि हमारे ये जो हमारी दुकान थी, जहाँ पर ये मार्केट थी, एक फकीर बाबा आया करता था। किसी से मांगता नहीं, मतलब उसका मांगना ही होता था, लेकिन किसी से उसने कभी सवाल नहीं किया था, कभी। और यकीन करें, बिल्कुल पाया लाया। पंजाबी में कहते हैं ना, बड़ा पाया लाया यो यार, तू थे बूट थे जुतियां थे चपलियां, यानी कि खूबसूरत दंदासा। वो पता नहीं पंजाब उर्दू में क्या कहते हैं, दातन। वो दंदासा नहीं होता, इस तरह लोग अपने दांत और होंठ वगैरह सुर्ख करते हैं, ये मारा होता। और बेहतरीन नाया धोया, कंघी की, तेल लगा बालों को बेहतरीन, यानी मांगता तो था। अच्छा, एक रुमाल उसके पास हुआ करता था, ये मुझे याद आया। वैसे मैंने 2-2.5 साल पहले ये अमल शेयर किया था, लेकिन दुनिया फिर और नई आ जाती है, उनको भी बताना जरूरी होता है। एक रुमाल उसके होता, कोई यानी मुंह को इस तरह साफ करना, ये देखें, साफ किया, पसीना साफ किया, यानी एक रुमाल होता। अच्छा, मेरी बड़ी आदत है कि इस तरह का कोई अच्छा बंदा हो ना, बुजुर्ग टाइप, और मैं थोड़ा सा प्यार लाड करता हूँ, मजाक करता हूँ। मैंने कहा बाबा जी रुमाल बेचोगे? देव, मेरी आदत है वैसे ही है जी। कोई बंदा जा रहा है, मतलब एक बात है, कोई बंदा जा रहा है छली खा रहा है, मेरी बात समझ गए, तो मैं उसको कहता हूँ भाई ये छली बेचोगे? मजाक करता हूँ ना। आपको पता है कि जो मुझे जानते हैं उनको पता है कि मैं शुगल मेला लगा जाता हूँ। पता है इसकी वजह क्या होती है? दुनिया में बड़े दुख हैं दोस्तों, दुनिया बड़ी परेशान है। तो चल यार, किसी की हमारी वजह से किसी के चेहरे पे मुस्कुराहट आ जाए, याद रखें, किसी दुख दर्द के मारे बंदे को थोड़ी सी तसल्ली देना इतना बड़ा अजर है। और सिर्फ ये नहीं कि अजर ही है, अजर तो है, सिर्फ नहीं, असल काम तो अजर ही है। लेकिन मैं आपको बताऊं, दुनिया में कभी आपको अल्लाह दुख नहीं देगा, याद रखना, मेरी बात लिख लो। अच्छा, बाबा जी के पास रुमाल होता, लोग पैसे भी दे देते, लेकिन कभी वो गरीब नहीं नजर आता था देखने में, फिर भी लोग देते जो जानने वाले थे। जो नहीं जानने वाले वो तो कहते होंगे यार बड़ा अमीर है, लेकिन उसने कभी मांगा नहीं। मैंने कहा बाबा जी रुमाल बेचोगे? कहने लगा पुत्र की करना है, क्यों बेचांगा, ये मेरा दम वाला रुमाल है, ठीक है, एक गिलास पानी, ठीक है, इसका अमल है, और एक ये रुमाल जो है देख लें। समझ आ गई है जी? तो बात करने का मतलब ये है कि ये जो अमल है, ये रुमाल और गिलास पानी। तो जब मैंने ये कहा ना, तो बाबा जी मेरी दुकान पर आके बैठ गए, कहने लगे बेटा ये रुमाल मैं दम करता हूँ, और यही रुमाल है कि मेरे पास कुछ ना होने के बावजूद मैं रोज़ाना एक ऐसी खुराक खाता हूँ जो अमीर भी नहीं खाते। अमीर भी किसी दिन दाल खा लेते हैं, कहता है मैं रोज़ बिरयानी, मुर्गे, रोस्ट खाता हूँ, अल्लाह देता है। और हाँ, लोग मुझे क्यों देते हैं? क्योंकि मेरे औलाद नहीं है, या देखें कमाने वाला नहीं है, और मैं खुद बूढ़ा हो चुका हूँ, और कोई कारोबार भी नहीं है। तो लेकिन मुझे, मेरी खुशहाली का जो राज है वो एक अमल है। वो अमल अगर कोई भी करे, मैंने कहा फिर अमल है तो फिर पहले मुझे बताओ, बाद में किसी और को। तो उन्होंने कहा कि मैं इसका अमल हूँ। बुजुर्ग ने कहने लगे तो मैं तुम्हें ये इजाज़त देता हूँ, और तू भी जिसको इजाज़त देगा उसको भी ये अमल की इजाज़त होगी। दोस्तों, ये रुमाल का अमल क्या है जी? ये मेरे पास लिखा हुआ है डायरी पर, ज़रा पुरानी बात है, 30-35 साल पुरानी। यानी कि ये ख़ास कर आप देखें, मुहर्रम चल रहा है, लेकिन मुहर्रम की बात नहीं है, किसी महीने भी आप कर सकते हैं। यानी कि इंशाअल्लाह ताला महीने में, ये महीना खास कर जो मुहर्रम का है, इसमें आप करेंगे ज़्यादा आपको फ़ायदा होगा, क्योंकि हर दिन को दूसरे दिन पर, हर महीने के किसी और महीने पर फजीलत हासिल होती है। ये अमल है बिस्मिल्लाह और रुमाल का, ठीक है जी। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, रुमाल अपने पास रख कर 117 बार पढ़ें। दुनिया हैरान होकर तुम्हारी दौलत का, तुम्हारी शोहरत का राज पूछेगी। तुम्हारी यानी पर्सनैलिटी में इतनी यानी कि खुददारी और टोर टार आ जाएगी कि लोग पूछा करेंगे भाई क्या राज है तुम्हारा। हर बंदा तुम्हारी इज्जत करता है, हर बंदा तुम मांगते बाद में पहले तुम्हें दे देते हैं, और कभी तुम्हें कमी नहीं लगती।
تو یہ عمل ہے، انشاءاللہ لوگ منتیں کریں گے آپ کی، جو آپ سے مطلب ہے کہ عمل پوچھیں گے۔ دوستو عمل بتاتا ہوں، خاص اجازت کے لیے ایک لائک کریں، چینل پر نئے ہیں سبسکرائب کریں، بیل نوٹیفیکیشن دبائیں تاکہ میری ہر ویڈیو آپ کو ملتی رہے۔ دوستو جو بندہ ایک رومال رکھ لو، ٹھیک ہے جی، یہ تو دیکھیں یہ ٹیشو ہے، رومال نہیں ہے، اب دیکھیں یہ خراب ہو چکا ہے، ٹھیک ہے، یہ ٹیشو ہے، رومال نہیں ہے، ٹیشو نہیں ہوتا کپڑے کا، یہ میں نے منگائے تھے ہیں جی، یہ صاف سوف کر کے پھینک دیتے، اب میں اسے پھینکنے والا ہوں۔ دیکھیں رومال صحیح اچھی کوالٹی کا لے کے نا، ٹھیک ہے، اپنے پاس رکھیں، اور جب اب دم کرنا ہو تو ایک گلاس پانی بھی آپ اپنے پاس رکھیں۔ اچھی کوالٹی کا ایک رومال لیں، اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، اور کبھی سال بعد خراب ہو جائے اس رومال کو آپ نے قبرستان میں دفن کرنا ہے، یاد رکھیے گا، دوبارہ جب نیا لینا ہو، مثال پھینکنا نہیں ہے اسی طرح، یاد رکھیے۔ ایک عادت بنائیں، کچھ نہیں ہے یہ، یقین کریں، کچھ ککھ کنڈا نہیں ہے۔ اس بزرگ نے، بابا جی نے جو مجھے بتایا تھا، کہنے لگے کہ آپ حیران رہ جاؤ گے، رومال کا عمل کیا ہے، حیران رہ جاؤ کہ روزانہ صبح کے وقت سورہ یاسین پڑھو، یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین، یعنی پوری سورت، یہ 2 آیتیں نہیں پڑھ لینی، سورت پڑھو اور رومال پر دم کر لو۔ اب دیکھیں سورت آپ نے ویسے پڑھنی ہے، میری بات سمجھیں، نماز پڑھتے ہو، نماز پڑھ کے دعا کر کے رومال پر دم، یقین کرو تمہارے نصیب نے آسمان کہ میں کہتا ہوں کوئی اس جگہ تک نہ گیا ہوگا، کوئی سیارہ، کوئی ستارہ، کوئی امریکہ کا خلائی جہاز، کچھ نہ وہاں پر گیا ہوگا جہاں پر آپ کا نصیب چلا جائے گا، میں کہتا ہوں آسمان کے ساتھ لگ جائے گا۔ دیکھیں کوئی آپ نے مثال کے طور پر سورہ فاتحہ پڑھی ہے، رومال آپ کے پاس ہے، دم، سورہ یاسین پڑھی ہے، دم، سورہ رحمان پڑھی، کوئی بھی آپ پڑھتے، نماز پڑھتے ہو نا خاص، نماز کے بعد دم۔ اب یہ رومال آپ کی جیب میں ہے، جب بھی آپ کو پسینہ آ رہا ہے یا کوئی آپ نے یہ یہاں پر صاف کرنا ہے، کچھ بھی اسی کپڑے سے کرنا ہے، آئے ہائے ہائے، اور اس کپڑے کو جب دھو گے نا تو کسی مٹی والی جگہ پر بیٹھ کے دھونا ہے، نالی میں نہیں دھونا، کسی ایسی جگہ اپنے چھت پر جا کے دھوئیے گا تاکہ وہ پانی دھوپ سے خشک ہو جائے، نالی میں نہیں دھونا، یاد رکھیے۔ کوئی میں بڑا یہ ٹرک آپ کو، میں یار پتہ نہیں مجھے آج دل نہیں تھا، میں تھوڑا طبیعت نہیں صحیح تھی کہ میں آپ کو صحیح سمجھا نہیں پا رہا۔ رومال کا عمل وہ ہے کہ آپ کی جو تقدیر ہے نا جی، اس کو آسمان پر لے جائے گا جی۔ آپ نے دیکھیں منہ صاف کرنا ہے اس طرح، ماتھا صاف کرنا ہے اس طرح، جب بھی نماز پڑھو دم کرو، اور صبح سورہ یاسین پڑھ کے اس پر دم کرو، اور ہاں پانی آپ کے پاس دم ہونا چاہیے، یہ دم کر کے پی لیا کرو۔ ایک بزرگ فرمایا کرتے تھے پانی کے بھی کان ہوتے ہیں، اگر پانی سامنے پڑا ہے کوئی کسی کو گالی گلوچ نہ کرو۔ لوگ کر جاتے ہیں نا، ویسے تو گالی گلوچ کرنی نہیں چاہیے لیکن لوگ کر جاتے ہیں، پانی سنتا ہے، اور پھر جب وہ پیو گے تمہارے اندر بیماریاں، کینسر، ہیپاٹائٹس سی، بی، جو مطلب یہ جو بندے کو معدے کی تکلیفیں ہوتی ہیں اور پیٹ کی تکلیفیں ہوتی ہیں، یہ ساری لگ جاتی ہیں، اور بندہ بد نصیب ہو جاتا ہے، نظر بد لگ جاتی ہے۔ اب دیکھیں آپ سورہ یاسین پڑھو گے، دم کرو گے، پیو گے تو کیا ہوگا پھر، ہیں جی، آپ کا نصیب بدل جائے گا۔ بچوں کو پلائیں، گھر کو پلائیں۔ مختصر بات کہ میں رومال کا عمل بتا رہا تھا کہ رومال پر سورہ یاسین روزانہ پڑھ کے دم کریں، اور جب نماز بھی پڑھیں تب بھی دم کریں۔ اس سے جب آپ چہرہ صاف کرو گے، دیکھیں ہر بار عادت بنا لو، جب اس پر آپ اپنا منہ وغیرہ صاف کرو گے اتنا تمہارا نصیب چمکے گا کہ آپ کہو گے کدے چمکے نصیباں دا ستارہ یا رسول اللہ۔ زیادہ نہیں پڑھتا، بہرحال عمل کریں، یقین کریں، چند دن آپ یہ، لیکن عمل روز کرنا ہے۔ سورہ یاسین کوئی دن گزرے نہ جو آپ نے دم نہ کی ہو۔ ہاں خواتین اپنی مجبوری کے ایام میں یہ رومال بھی اپنے پاس نہ رکھیں، کیونکہ یہ ناپاکی والی جگہ پر آپ نہیں رکھ سکتے۔ مختصر بات یہ ہے کہ جو بندہ رومال اپنے پاس رکھتا ہے نا، جس پر روز وہ سورہ یاسین پڑھ کے دم کرتا ہے اور چہرہ وغیرہ اسی سے صاف کرتا ہے، آپ کے چہرے پر لکھ دیا جاتا ہے، ماتھے پر، کہ بھیا اس کا نصیب بلند ہے، اسے جانے دو۔ جیسے آپ کسی جگہ پر گزر رہے ہو تو کوئی وی آئی پی گیٹ بھی ہوتے ہیں،
باقی لوگ لائن پہ لگ جاتے ہیں، آپ فوراً گزر جاتے ہیں. یہی حساب ہوگا. دولت، پیسہ، رزق، مال اسباب اللہ ہر چیز دے گا. آزما کر دیکھیں انشاءاللہ. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.